मुफ्ती शाहरुख सैफी के बयानात को सुनने के लिए सब्सक्राइब करें उनके ऑफिशियल चैनल मोहम्मद शाहरुख रामपुर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मुहतरम नाज़रीन, चूँकि रमज़ानुल मुबारक का महीना आने वाला है और ये महीना बहुत ज़्यादा बरकतों, सआदतों और रहमतों वाला महीना है। इस महीने में मोमिनों के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इस महीने के अंदर अल्लाह तबारक व तआला जिन्नात को, शयातीन को कैद खाने में डाल देता है। और इस महीने की बहुत सारी फजीलतें, बरकतें हमारे सामने अल्लाह के रसूल ने बयान की हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इदा दखल रमज़ान फुतिहत अबवाबुस्समा, कि जब रमज़ान का महीना दाखिल हो जाता है तो आसमान के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और इसी तरह एक रिवायत मिलती है जिसके अंदर ये अल्फाज हैं, फुतिहत अबवाबुल जन्ना व गुलिक़त अबवाबु जहन्नम व सुलसिलतिश शयातीन, कि जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है और शयातीन को कैद खानों में डाल दिया जाता है, उनको जगड़ दिया जाता है। और ये इसलिए किया जाता है ताकि मुमिनीन हजरात अच्छे से इबादत करें और अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिरे वज़ारी करें और अपने तमाम गुनाहों को मग़फ़िरत को तलब करें। और एक रिवायत के अंदर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबवाबुस्समा, अबवाबुल जन्नह की जगह कहा है फुतिहत अबवाबुर रहमह, कि इस महीने में रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और एक रिवायत हमें मिलती है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र, कि जिस शख्स ने ईमान की हालत में रमज़ान में क़ियाम किया, रमज़ान में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की, रातों रात अल्लाह तबारक व तआला के लिए नमाज़ें पढ़ता रहा, अल्लाह तबारक व तआला के लिए रोज़े रखता रहा, तो उसके अगले पिछले तमाम गुनाहों को बख्श दिया जाता है, माफ़ कर दिया जाता है। तो ये महीना बहुत ही फजीलतों और बरकतों वाला महीना है। और इसकी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला के कलाम से भी साबित है। अल्लाह ताला कहता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि ये महीना, रमज़ान का महीना वो महीना है जिसके अंदर कुरान नाजिल किया गया है। अब ये सवाल हो सकता है कि कुरान करीम तो 23 साल की, 23 बरस की मुद्दत में नाजिल हुआ है, आखिर ये क्यों कहा जा रहा है कि कुरान इस महीने में नाजिल किया गया है? क्या शुरू इस महीने में हुआ था या इख्तिताम? ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, कुरान पहले से लोहे महफूज के अंदर रखा हुआ था। लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर नाजिल हुआ है रमज़ान के महीने में, और रमज़ान के महीने में भी एक मुबारक रात में नाजिल हुआ है जिसको हम शब कद्र के नाम से जानते हैं, जिसका जिक्र भी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के अंदर किया है। और अल्लाह तबारक व तआला कहता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ शहर, कि हमने कुरान करीम को शब कद्र में नाजिल किया है और आपको मालूम नहीं शब कद्र कैसी रात है। कैसी रात है? अल्लाह कहता है लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ शहर, कि शब कद्र 1000 महीनों से भी बेहतर है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को इस महीने में नाजिल किया है। इससे भी पता चलता है कि ये महीना बहुत बरकतों और सआदतों वाला महीना है। अब आते हैं हम इस बात की तरफ कि क्या रमज़ान के रोज़े रखना हम पर फ़र्ज है, वाजिब है, सुन्नत है, नफिल है, मुस्तहब है? इसका क्या हुक्म है? शरीयत इसका क्या हुक्म देती है? शरीयत के नज़दीक इसकी क्या अहमियत है? तो देखिए, रमज़ान के रोज़े रखना हम पर फ़र्ज़ है और इसका सबूत कुरान करीम से भी मिलता है, हदीस शरीफ से भी मिलता है। कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ए ईमान वालो, ए मोमिनो, तुम पर रोज़े लिख दिए गए हैं ऐसे ही जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर रोज़े लिख दिए गए थे। अब इसमें लिखने का मतलब क्या है? इससे तो फर्जियत साबित नहीं होती। देखिए, फर्जियत साबित होती है वो इस तरह से, अहकामुल कुरान के अंदर इस आयत की तफसीर के अंदर उन्होंने लिखा है, फल्लाहु तआला औजब अलैना फर्ज़ सियाम बिहाज़िहिल आया, कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत के जरिए हम पर रोज़ों को फर्ज किया है। लिअन्न क़ौलहु तआला कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का कौल कुतिबा अलैकुमुस्सियाम मानाहु फुरिदा अलैकुम, इसका माना है कि तुम पर फर्ज कर दिया गया है। इससे पता चलता है कि लिखने का मतलब है फर्ज कर दिया गया है। जिस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है, इन्नस्सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबम मौक़ूता, मुक़र्ररा वक्तों में लिख दी गई है। वहां भी लिखने का मतलब फर्जियत है और यहाँ भी लिखने का मतलब फर्जियत है। उसके अलावा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से भी इसका सबूत मिलता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस रिवायत के अंदर
اسلام کے بنیادی 5 ارکان کا ذکر کیا ہے، اس کے اندر تیسرے نمبر پر روزے کو رکھا ہے۔ اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ روزے ہم پر فرض ہیں، رمضان المبارک کے روزے ہمارے اوپر فرض کر دیے گئے ہیں۔ آخر روزہ کہتے کس کو ہیں؟ روزے کی تعریف کیا ہے؟ دیکھیے، روزہ کہا جاتا ہے صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جماع سے رکنا، ان 3 چیزوں سے رکنے کو روزہ کہا جاتا ہے۔ رہا مسئلہ یہ کہ روزے کی نیت کب کر سکتے ہیں، کس وقت سے کس وقت تک کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، روزے کی نیت صبح صادق سے لے کر کے ضحوۃ الکبریٰ تک کر سکتے ہیں۔ ضحوۃ الکبریٰ سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے، کتب کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں اور کتب فقہ میں تلاش کرتے ہیں تو ہمیں ضحوہ کبریٰ کی جگہ نصف النہار لفظ ملتا ہے، یعنی ضحوہ کبریٰ کی تفسیر ہے نصف النہار، دن کا آدھا حصہ۔ اب دن کا آدھا حصہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، درمیانی وقت اس کا آدھا جوڑ لیں تو آدھا وقت غالباً 12 یا 11:30 یا 11 کے آس پاس ہوتا ہے، تو 11 ساڑھے 11 بجے تک ہم اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ صبح صادق سے لے کر 11 ساڑھے 11 بجے تک ہم اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ اب نیت کس طریقے سے کی جائے؟ دیکھیں، نیت کہتے ہیں قصد القلب، دل کا ارادہ کر لینا، اس کو نیت کہا جاتا ہے۔ دل سے ارادہ کر لیا، نیت ہو گئی۔ لیکن الفاظ میں بھی کہہ سکتے ہیں اور الفاظ میں بھی نیت کر سکتے ہیں، اور اس کے الفاظ یہ ہیں بِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رمضان۔ اب جب ہم نے روزہ رکھ لیا تو افطار کریں۔ افطار کا وقت بہت مقبولیت کا وقت ہوتا ہے، اس وقت ہمیں دعا کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بیٹھ کر کے دعا کرنی چاہیے، اور پھر دعا پڑھتے ہوئے ہی روزہ افطار کرنا چاہیے، جس کی دعا ہے اللہم انی لک صمت وعلی رزقک افطرت، اللہ تعالیٰ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا ہے اور تیرے رزق پر میں افطار کر رہا ہوں۔ اب تیسری چیز یہ ہے کہ روزہ فرض کس پر ہے؟ ہر بندے پر فرض ہے یا کچھ لوگوں پر؟ مقررہ لوگ ہیں اس کے لیے بھی۔ دیکھیں، روزے کی فرضیت کی کچھ شرائط ہیں۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ مسلمان ہو، لہذا اگر کوئی کافر ہے تو اس پر روزہ فرض نہیں ہوگا۔ دوسری شرط ہے عاقل ہو، لہذا کوئی عقل مند نہیں ہے، مجنون ہے تو اس پر بھی روزہ فرض نہیں ہوگا۔ تیسری شرط ہے بالغ ہو، لہذا کوئی بچہ ہے تو بچے پر رمضان کے روزے فرض نہیں۔ چوتھی چیز ہے مقیم ہونا، لہذا مسافر پر روزے فرض نہیں ہے۔ اسی طرح پانچویں چیز ہے صحیح اور تندرست ہونا، لہذا اگر کوئی زیادہ شدید بیمار ہے تو اس پر روزے فرض نہیں ہیں۔ اور لاسٹ اور آخری چیز ہے حیض اور نفاس سے عورت کا پاک ہونا، اگر عورت حیض اور نفاس کی حالت میں ہے تو اس پر روزے فرض نہیں ہیں۔ اب یہاں ایک بات خیال رکھنے کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ میں نے جو شرائط بیان کیے ہیں ان میں 2 شرطیں بیان کی ہیں، نمبر 1 مقیم ہونا اور نمبر 1 صحیح سالم تندرست ہونا۔ دیکھیے، اگر کوئی مقیم نہیں، مسافر ہے، اسی طرح تندرست نہیں، بیمار ہے، تو مسافر اور بیمار ان دونوں پر روزے تو فرض ہیں، لیکن ان کو شریعت نے رخصت دی ہے، چنانچہ یہ رمضان المبارک میں روزے نہ رکھ کر کے بعد میں اس کی قضا کریں گے۔ قضا کرنا ضروری ہے، جتنے روزے ان کی بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے چھٹے ہیں ان کی قضا بعد میں کریں گے، اور یہ سفر کوئی عام سفر نہ ہو بلکہ سفر شرعی ہونا چاہیے، جس کی مقدار 82 کلومیٹر ہے، بعض علماء کے مطابق 78 کلومیٹر ہے۔ اور اسی طرح بیمار ہونا، ایسا بیمار ہو کہ جس سے روزے رکھا نہ جا سکے، روزہ رکھنے کی حالت میں جان تلف ہونے کا اندیشہ ہو، کوئی ذرا سا بخار آ رہا ہے یا کھانسی ہو رہی ہے، ان وجہ سے روزہ چھوڑے تو اس کے لیے رخصت نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اس چیز کی طرف کہ روزے کی کتنی قسمیں، کس کس طرح کے روزے رکھنے کا شریعت میں حکم ہے۔ دیکھیں، روزے کی 4 قسمیں ہیں، فرض، واجب، سنت، نفل۔ فرض روزے سے مراد ہے رمضان کے روزے، اور واجب اس کی 2 قسمیں ہیں، واجب معین اور غیر معین۔ معین یعنی جن کا وقت متعین ہو، جیسے نظر معین کا روزہ، مثلا نظر مانی کہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں اس تاریخ کا یا اس دن کا روزہ رکھوں گا، تو یہ واجب معین ہوا۔ اسی طرح واجب غیر معین یعنی کسی نے نظر مانی کہ میں اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں روزہ رکھوں گا، تو یہ بھی واجب ہے، لیکن یہ واجب غیر معین ہے۔ تیسری قسم ہے سنت۔ سنت وہ روزے جو اللہ کے رسول علیہ السلام نے رکھے ہیں اور اس پر اللہ کے رسول نے پابندی کی ہے، مثلا محرم کا روزہ۔ اس کے بعد صرف قسم ہے نفل روزہ۔ نفل روزہ کب رکھا جائے کب نہیں رکھا جائے، آپ اس کو کبھی بھی رکھ سکتے ہیں سوائے رمضان کے۔ رمضان میں اگر روزہ رکھا ہے تو فرض ہی ہوگا، اس کو آپ نفل کا درجہ نہیں دے سکتے۔ تو یہ کچھ تفصیل تھی رمضان کے متعلق، بنیادی تفصیل جو ہمیں معلوم ہونی چاہیے ہر ایک بندے کو۔ میں دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ تمام حضرات کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان کے پورے روزے صحت و تندرستی کی حالت میں رکھنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔